औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आपको पता है कि हमने सूरह बकरा शुरू की थी और अल्हम्दुलिल्लाह हम सूरह बकरा के तीसरे रुकू में हैं और तीसरे रुकू का आधा हिस्सा हमने पढ़ लिया था। आज हम बाकी हिस्सा मुकम्मल करेंगे इंशाअल्लाह। लेकिन जो हमने आयत पढ़ी थी 21 से लेकर 25 तक, उनमें से कुछ बातें रह गई थी। मसलन यहाँ पर जैसे अल्लाह ताला ने आयत नंबर 21 में कहा है कि या अय्युहन्नास उब्दू, ए लोगो बंदे बन जाओ, रब्बुकुम अपने रब के, ए लोगो अपने रब के बंदे बन जाओ। और उसके बाद अल्लाह ताला ने आगे फरमाया आयत नंबर 23 में कि व इन कुंतुम फी रैबिम मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दीना, अब्दीना अपने बंदे पर। तो सवाल पैदा होता है ना कि हम अपने रब के बंदे कैसे बने। तो अल्लाह ताला ने जवाब इन्हीं आयत में दे दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करके, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करके, उनकी इताअत करके हम अल्लाह ताला के बेहतरीन बंदे बन सकते हैं इंशाअल्लाह। क्योंकि दुनिया में अल्लाह ताला के तमाम बंदों में, अम्बिया में से भी सबसे अफजल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है। अल्लाह ताला ने एक को दूसरे पर फजीलत अता की है, ये अल्लाह ताला की सुन्नत है। तो सबसे बेहतरीन इंसान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो अल्लाह ताला के बंदे हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला ने खुद कहा है अब्दीना, यानी कि हमारा बंदा। तो हम अगर अल्लाह ताला के बंदे बनना चाहते हैं, अल्लाह के ग़ुलाम बनना चाहते हैं, अल्लाह के स्लेव बनना चाहते हैं, तो हमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करना है। उसके बाद हमने देखा कि जो आखिरी आयत थी जन्नत के बारे में अल्लाह ताला ने हमें बताया। सवाल ये पैदा होता है कि अल्लाह ताला जन्नत के बारे में हमें ये बातें क्यों बताते हैं, या फिर वही बातें अक्सर आपको जन्नत के लिए मिलेंगी। मसलन बार बार आपको कुरान पाक में मिलेगा जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, ऐसी जन्नतें जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, जिनमें आबशार होंगे, महलात होंगे और उनमें जो कलर्स होंगे, कलर कॉम्बिनेशन वो सब एक जैसा होगा। यानी जब जन्नतियों को जन्नत में दाखिल किया जाएगा तो उनका कलर, जो ड्रेसिंग कलर होगा वो ग्रीन होगा, और वहाँ पर वो दरख्त होंगे और दरख्त का कलर भी ग्रीन होगा, और वहाँ पर जो पलंग वगैरह होंगे सब चीज़ें यानी वो वेल सेटल्ड होंगी पूरी। वहाँ पर गुलाम होंगे, जैसे यहाँ पर कहा गया है ना कुल्लमा रुज़िक़ू मिन्हा मिन समरातिन, जब भी उन्हें उन जन्नत में मेवा दिया जाएगा, फ्रूट दिया जाएगा, फल दिया जाएगा। तो दिया जाएगा का मतलब क्या है कि वहाँ पर गुलाम होंगे जो उनके आगे पीछे चल रहे होंगे और उन्हें कह रहे होंगे कि और चाहिए या और चाहिए। सही है, तो ये बात हो रही है। तो एक बात याद रखें कि एक इंसान यही चाहता है, दुनिया में भी हमारी मेहनत किसके लिए होती है ना, सबसे पहले जो बुनियादी चीज़ होती है एक इंसान के लिए वो उसका घर होता है, कि मेरे पास अपना एक घर हो। आप कभी उन लोगों के साथ बैठें, उन लोगों के साथ मिलें जिनको अपना घर नहीं होता, अपना ज़मीन का एक टुकड़ा नहीं होता, भले एक कमरे का ही, भले एक छोटा सा ही घर, लेकिन उनका अपना होता है। तो वो चाहते हैं, उनका दिल करता है कि काश हमारा अपना घर हो। आप कभी उनके साथ बैठकर बात ज़रूर कीजिएगा, उनके अंदर तड़प होगी कि थोड़ा छोटा सा ही ज़मीन का टुकड़ा हो लेकिन अपना हो। अपना और किराए के मकान, इनमें बहुत ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। तो इसलिए एक इंसान की यही चाह होती है, और फिर जब उसे घर बन मिलता है तो घर सजाना, उसके फर्नीचर, और फिर खुद को सजाना, अपने लिए कपड़े, ये सब चीज़ें, और घर में आबशार हो, यूँ समझिए स्विमिंग पूल हो, ये भी हो, बाग भी हो, पहाड़ भी हो, पेड़ भी हो, मतलब हर चीज़ जो एक इंसान चाहता है वो यही होती है, यानी परफेक्शन। वो उसके पीछे ही भागता है, ये चीज़ मिल गई, अब ये भी रह गई, अब ये भी रह गई, अब ये भी लेना है, वो भी लेना है। ठीक है, तो हमारे अंदर अल्लाह ताला ने यूँ समझे कि जन्नत की ख्वाहिशात रख दी है। इसीलिए तो हम रेस्टोरेंट्स पर खाना खाने जाते हैं, हम ऐसी ऐसी जगहें तलाश करते हैं जहाँ पर नेचर हो, या जहाँ पर फितरत हो, या जहाँ पर हमें मज़ा आए, या जहाँ पर हमें जन्नत की फीलिंग मिले। तो असल में हमारे अंदर जन्नत की ही तड़प है जो अल्लाह ताला ने हमें दी है। और फिर हमने देखा कि जन्नत की जो सबसे खूबसूरत एक नेमत थी, वैसे तो बहुत सी नेमतें हैं लेकिन यहाँ पर अल्लाह ताला ने जो जिक्र किया है फलों के देने के बाद, कि वो है कि वहाँ पर जोड़े होंगे, अज़वाजुम मुतहहरा, यानी तुम्हारी पाक बीवियाँ होंगी। तो जन्नत में ये एक बड़ी नेमत होगी, यानी पाक बीवियाँ, इस मुराद ये है कि उन्हें तुमसे ना, तुम्हें उनसे कोई मसला होगा।
यहाँ पे दुनिया में हम चाहे कितने भी अच्छे रह लें, लेकिन मसला होता ही होता है। यानी कोई ना कोई बात अंदर ही अंदर खटकती रहती है कि इसमें ये क्यों है, ये ऐसा क्यों है, इसमें ऐसी आदत क्यों है, उसमें वैसी आदत क्यों है। यानी हम ऐसी चीजें ऑब्जर्व हो जाती हैं या फील हो जाती हैं, या ना चाहते हुए भी जबान से अल्फाज निकल जाते हैं कि तुम ऐसी ना होती, ऐसी होती, तुम्हारी ये, तुम में ये आदत ना होती, ये आदत होती, फिर तुम ऐसे क्यों हो, ऐसे क्यों हो, ऐसे होते वैसे होते। तो यानी कुछ ना कुछ कमी रह जाती है। जैसे देखिए ना कि दुनिया में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अफजल तो कोई इंसान है नहीं, और उनकी जो बीवियां हैं वो हमारी माएँ हैं, लेकिन उनके बीच में भी थोड़ी बहुत अनबन हुई है। आपको पता है कि सूरह तहरीम में बाकायदा से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज से जिस तरह बात हुई है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनने जो कसम उठाई थी कि वो 1 माह अपनी बीवियों से बात नहीं करेंगे, उनसे मिलेंगे नहीं, तो ज़ाहिर है कुछ हुआ होगा ना। और हज़रत हफ्सा और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बीच में तलाक की बातें तक आ गई थी। तो दुनिया का बेहतरीन मर्द और दुनिया की बेहतरीन औरतें जो हमारी माएँ हैं, जब उनमें ही कुछ ना कुछ अनबन दुनिया में हो सकती है, तो हम तो फिर किसी भी लिस्ट में आते ही नहीं है ना, तो ये होता ही रहता है। लेकिन जन्नत में ऐसा होगा कि ना घर वाले को कोई मसला होगा, ना घर वाले को कोई मसला होगा। यानी कि अज़वाजुम मुतहहरा, वो जोड़े पाक होंगे, पाकीज़ा तरीन, उनमें कोई भी मसला, कोई भी बुराई नहीं होगी, कोई भी चीज़ नहीं होगी जो एक दूसरे को चुभेगी, और फिर वहुम फिया खालिदून, वो उसमें हमेशा हमेश रहेंगे। अब हम आगे चलते हैं। आगे है इन्नल्लाह ला यस्तही, इन्नल्लाह यकीनन अल्लाह, ला यस्तही नहीं शर्माता, अन यज़रिबा के बयान करे, कि तुम्हें बताए, मसलन एक मिसाल या कोई मिसाल। जैसे यहाँ पर जो मसलन लफ्ज़ है मिसाल, तो इसके बारे में नोट कर लें कि अल्लाह ताला बातों को मिसालों के ज़रिए समझाता है। जैसे हमें पता है, हम मुनाफिकीन की 2 मिसालें देख आए हैं। एक मिसाल अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन की उस शख्स से दी, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बताया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके इर्द गिर्द माहौल को रोशन कर दिया, रोशनी दे दी, हिदायत दे दी, लेकिन वो अंधे और गूंगे और बहरे रहे। और फिर मिसाल उनकी बारिश और बिजली और कड़क की दी। तो मुनाफिकीन की मिसालें अल्लाह ताला ने हमें समझाई हैं, वाज़े की हैं। इसके बाद जब आप आगे चलेंगे इंशाअल्लाह कुरान पाक में, तो सूरह अनकबूत जिसमें मकड़ी की मिसाल दी गई है, और मक्खी की मिसाल कुरान में दी गई है, शहद की मिसाल कुरान में दी गई है, और कलमाए खबीस और कलमाए तय्यबा, या शजरे खबीस और शजरे तय्यबा, यानी पाक दरख्त और एक फल अच्छा दरख्त और एक ख़राब दरख्त, उनकी मिसालें अल्लाह ताला ने दी हैं। तो अल्लाह ताला ने यानी मिसालों के ज़रिए हम तक मान पहुँचाई है। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला अर्रहमान है, और अल्लमल कुरान, यानी रहमान वो है जिसने कुरान सिखाया। तो कुरान सिखाया गया है। आपको एक बात जो यहाँ पर नोट करनी है कि सिखाने में और पढ़ाने में और बताने में बहुत फ़र्क होता है। अल्लाह ताला ने हमें कुरान सिखाया है, तो जब हम किसी बच्चों को सिखाते हैं, तो आपको पता होगा कि बेहतरीन टीचर की ये एक खूबी होती है कि वो बच्चों को तरह तरह की मिसालें देकर बात को समझाती है। ठीक है, तो एक ये उस्ताद की यूँ समझे कि एक सुन्नत होती है कि वो बातों को ज़्यादा वाज़े करने के लिए, वजाहत देने के लिए, वो उसको अलग अलग अंदाज से और तरह तरह से अलग अलग अल्फाज और मिसाल इस्तेमाल करके बच्चों को समझाती है, ताकि एक एक बच्चे तक बात पूरी उतर जाए। तो अल्लाह ताला ने भी कुरान पाक में मिसालों के ज़रिए बात की है। अब यहाँ पर ये बात आती है कि अल्लाह ताला ने ऐसा क्यों कहा कि अल्लाह कोई मिसाल देने से नहीं शर्माता, यानी अल्लाह को शर्म नहीं आती कि अल्लाह किसी भी चीज़ की मिसाल बयान करे, चाहे वो कोई भी चीज़ हो। मसलन माँ बाऊज़तन, चाहे एक मच्छर की। यहाँ पर अल्लाह ताला ने मच्छर क्यों कहा है, एक ये भी बात नोट करने की है। देखिए, मच्छर अरब तो शायद उस वक्त नहीं समझ सकते थे, लेकिन आज आपको पता है कि मच्छर की वजह से कितने लोग मलेरिया से गए हैं। यानी एक मच्छर जिसके अंदर और जिसके बाहर वो बैक्टीरियाज लगे होते हैं, जिसकी वजह से इंसान को मलेरिया हो जाता है, और मलेरिया इंसान को पूरा कर देता है। और मच्छर की मिसाल एक इसलिए भी दी गई है कि मच्छर जब तरोताज़ा नहीं होता, या जब वो पूरा उसका पेट भरा हुआ नहीं होता, खाली पेट होता है, तब वो आसानी से उड़ सकता है, बच सकता है। लेकिन जैसे ही मच्छर का पेट भर गया, यानी उसने हमारे खून को चूस लिया
और उसका पेट पूरा खून से भर गया, तब वो उड़ नहीं सकता, आसानी से नहीं उड़ सकता ना। जब आप नोट करेंगे कि कभी कभी ना मच्छर जब हमारे हाथ पर होता है और वो हमारा खून चूस रहा होता है या चूस लेता है, तब हम उसको ऐसे हाथ मारते हैं, तब वो उसी वक्त उसका खून हमारे हाथ पर लग जाता है और वो उसी वक्त मर जाता है। तो यानी मच्छर एक ऐसी चीज़ है, इससे छोटी और हकीर चीज़ शायद शायद ही कोई हो सकती है। यानी वो एक तो एक यूं हाथ लगाने से ऐसे ही ख़त्म हो जाता है, और जैसे ही दुनिया की यानी यूं समझें कि जो शख्स दुनिया की ज़्यादा से ज़्यादा नेमतें भरेगा और अपना पेट उससे भरता जाएगा, तो उसका अंत भी फिर उसी तरह आसान हो जाएगा। तो अल्लाह ताला यहाँ कह रहे हैं कि अल्लाह ताला नहीं शर्माता कि अल्लाह किसी मच्छर की मिसाल बयान करे। फमा फौकहा, ये फौकहा जो लफ्ज़ है इसके बारे में बात की गई है। इसके दो मायने आते हैं, यानी कि उससे बड़ी बढ़कर चीज़ या उससे कमतर चीज़। ये जो हा है ना, हा ये मच्छर की तरफ लौट रही है, यानी कि वो जो मच्छर है, जो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ताला नहीं शर्माता कि किसी मच्छर की मिसाल बयान करे, या उससे बड़ी चीज़ की या उससे छोटी चीज़ की। इससे इसका इसका मतलब ये दोनों हो सकते हैं। फौकहा यानी उसके ऊपर जो चीज़ हो, यानी कि उससे कमतर कोई चीज़ हो, या उससे ज़्यादा कोई चीज़ हो, उससे बड़ी कोई चीज़ हो या उससे कमतर कोई चीज़ हो, अल्लाह ताला को मिसालें देने से शर्म नहीं आती। अच्छा, यहाँ पर फिर अल्लाह ताला ने ये क्यों कहा है कि अल्लाह ताला को मिसालें देने से शर्म नहीं आती? आखिर ऐसी क्या बात हुई थी कि अल्लाह ताला ने ये आयत हम तक पहुँचाई है? तो इसका जवाब ये है, देखिए आपको पता है कि अल्लाह ताला ने कुफ़ार को, मुशरिकीन अरब को और मक्का के यहूद को, जो उलमा थे, रहबार थे, यानी जो बहुत बड़े बड़े आलिम थे, लिख लिख कर जिनके हाथ स्याह हो गए थे, जिनकी उंगलियां स्याह हो गई थी लिख लिख कर, तो उनको अल्लाह ताला ने खुलेआम चैलेंज किया था 13 साल के बाद कि अगर तुम्हें हिम्मत है, अगर तुम्हें लगता है कि जो हमने अपने बंदे पर नाजिल किया है यानी कुरान, वो खुद घटता है या कोई और उसे बना के लेता है, यानी वो अल्लाह की तरफ से नहीं है, तुम्हें इस किताब में कोई भी शक है, तो तुम इस जैसी कोई सूरह बना लाओ। ये एक खुला चैलेंज था जो अल्लाह ताला ने पूरी बात समझाने के बाद कहा था। शुरू में ही नहीं कहा था, बार बार समझाने के बाद कहा था। तो जब वहाँ के माहिर और वहाँ के शुहदा और वहाँ के तमाम लोग जो भी थे, बड़े बड़े आलिम और बड़े बड़े फसी और बलीग लोग जो भी थे, बड़े बड़े खतीब, बड़े बड़े शायर थे, वो जब वो ये नहीं कर सके थे, तो उन्होंने कुरान से एक नुक्ता उठाया कि ये कैसी किताब है। यानी कहा जाता है कि ये अल्लाह की किताब है, ये उस अल्लाह की किताब है जिसका कोई शरीक नहीं, तो वो अल्लाह कैसे इस किताब में मिसालें देता है, किन चीज़ों की। असल में ना उन्हें मिसालों से नहीं थी कि अल्लाह ताला मिसालें ऐसी क्यों देता है, उन्हें उन चीज़ों से मसला था जिन चीज़ों की अल्लाह मिसालें देते थे। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि मक्खी की मिसाल, मच्छर की मिसाल या फिर मकड़ी की मिसाल, तो इस तरह अल्लाह ताला ने मिसालों के साथ बात वाज़ेह की है। तो उन्हें उन्हें ये पता था कि ये जो मिसाल अल्लाह ताला देते हैं, यानी जो जो बात अल्लाह ताला मिसाल से समझाते हैं, तो उस मिसाल के अंदर बहुत से सबक होते हैं, बहुत से सबक होते हैं, उसमें हमें सीखने को बहुत कुछ मिलता है। उन्हें ये पता था कि ये जो मिसालें हैं ये फजूल नहीं है, ये बेतुकी नहीं है, लेकिन जिन चीज़ों की मिसालें दे रही हैं उन्हें उनसे मसला था। यानी यूँ समझे कि जब कुछ भी ना मिला कुरान में से, उसमें गलती में से कुछ ना मिला, तो एक ये मामूली सी चीज़ ले आए कि ये कैसी किताब है जो मिसालें देती है। तो अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह ताला नहीं शर्माता कि अल्लाह ताला मच्छर की मिसाल बयान करे या उससे हकीर चीज़ की मिसाल बयान करे या उससे बढ़कर किसी चीज़ की मिसाल बयान करे। अच्छा देखें, मिसाल अल्लाह ताला ने यहाँ पर बयान की है, यानी मिसालों के ज़रिए अल्लाह ताला ने बात वाज़ेह की है। एक पॉइंट मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, आप सोचिएगा कि जिस तरह की चीज़ होती है, क्या हम उस तरह की मिसाल नहीं देते? मसलन हम खूबसूरती को किससे मिलाते हैं? चाँद से। हम कहते हैं तुम तो चाँद जैसी हो, है ना? ये इतना खूबसूरत है जैसे कि चाँद। क्यों? क्योंकि चाँद खूबसूरत है, तो उस हिसाब से हम मिसाल दे रहे हैं। बिल्कुल इसी तरह बहादुरी की जो मिसाल है वो हम शेर से देते हैं, शेर की तरह बहादुर। हम ये नहीं कहते बिल्ली की तरह बहादुर। क्यों? क्योंकि जिस हिसाब से मिसाल देनी होगी, वो ही नाम और वो ही लफ्ज़ इस्तेमाल होगा ना। तो अल्लाह ताला भी अगर मिसाल दे रहे हैं मक्खी की, मकड़ी की या किसी भी चीज़ की,
تو وہ اللہ تعالیٰ اس حساب سے دے رہے ہیں، اس مناسبت سے دے رہے ہیں، یعنی جہاں پر جو فٹ ہوگا۔ ہم ایسے نہیں کہتے کہ کتے کی طرح ہوشیار ہو، بلکہ ہم کہتے ہیں لومڑی کی طرح چالاک ہو۔ کیوں؟ کیونکہ وہ چالاک ہوتی ہے تو اس حساب سے مثالیں دیتے ہیں۔ ہم اپنی زبان میں بھی مثال دے کر بات سمجھاتے ہیں، لیکن ہم مثال وہی دیتے ہیں جو مناسب ہو، مثال میں وہی لفظ استعمال کرتے ہیں جو مناسب ہو۔ تو عربوں کی یہ بالکل بے تکی بات تھی کہ یا پھر وہاں کے خطیب اور شعراء کی، یا جنہوں نے بھی یہ پوائنٹ اٹھائی تھی کہ اللہ تعالیٰ کی یہ کیسی کیسی مثالیں بیان کرتا ہے، کیسی کیسی چیزوں کی مثالیں بیان کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے خود ہی اس کا جواب دے دیا کہ اللہ کو کوئی شرم نہیں آتی، اللہ تعالیٰ شرماتا ہی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کو سکھانا ہے، اللہ تعالیٰ کی یہ محبت ہے کہ ایک تو اس نے تمہیں قرآن سکھایا ہے، اپنا کتاب دیا ہے، اپنا کلام دیا ہے، اور پھر اوپر سے اللہ تعالیٰ یہ بھی سوچے کہ یہ دینا ہے یا نہیں دینا۔ اللہ تعالیٰ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی، بلکہ اللہ تعالیٰ پرفیکٹ ہے، پرفیکشن اسی سے آتی ہے، اس کو زیادہ پتا ہے کہ کون سی مثال کہاں پر دینا بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ جس سے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے گرنے کی مثال دی ہے، آسمان سے گرنا، تو آسمان سے گرنے سے یعنی جب ہم انشاءاللہ آگے مثال پڑھیں گے تو ایک شخص نے پوائنٹ اٹھائی تھی کہ اللہ تعالیٰ ایک کیسی مثال دیتا ہے کہ ایک اس شخص کی مثال جو آسمان سے گرتا ہے، آسمان سے کون گرتا ہے بھلا۔ تو جب ہم عرب کے حوالے سے وہ مثال سمجھیں گے نا انشاءاللہ، تو ہمیں بات پوری کلیئر ہو جائے گی، باتیں پوری مثالوں سے کلیئر ہو جاتی ہے، بلکہ اندر ایک عجیب تبدیلی آ جاتی ہے جب وہ مثال ہمارے سامنے پوری طرح کھل جائے، اور ہمیں تو وہ کھولنے کے لیے پڑھنا پڑتا ہے، زیادہ سے زیادہ تشریح کرنی پڑتی ہے۔ عربوں کو تو ان کی بھی ضرورت نہیں تھی، وہ تو پہلے سے ہی عرب تھے اور ماہر تھے، انہیں تو کتاب کلام ایک جھٹکے میں ہی سمجھ آتا تھا، لیکن پھر بھی خیر جس کو نہیں ماننا ہوتا تو وہ نہیں مانتے۔ اللہ تعالیٰ آگے کہہ رہے ہیں فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، پھر وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں۔ اب دیکھیں اللہ تعالیٰ نے مثال سے بات سمجھائی نا، تو ان مثالوں سے ان مثالوں کے ذریعے دو طرح کے لوگ نکلتے ہیں، ایک ایمان والے، اور جن کے لیے اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، پھر وہ لوگ جو ایمان لے آئے، ٹھیک ہے، فَيَعْلَمُونَ، وہ جانتے ہیں أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ، کہ یہ جو مثالیں ہیں یہ ہمارے رب کی طرف سے حق ہیں۔ مثالوں میں اللہ تعالیٰ نے حق بیان کیا ہوتا ہے، وہ جن چیزوں کی چاہے مثالیں ہوں یا جس طرح کی بھی مثالیں ہوں ان میں حق ہی ہوتا ہے، ایمان والوں کو یقین ہوتا ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، یہاں سے مراد ایک تو ایمان اور دوسری چیز ہے وہ کفر۔ مثال ایک ہی ہوتی ہے، لیکن کوئی ایمان حاصل کر لیتا ہے اور کوئی کفر حاصل کر لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ایک اور جگہ فرمایا ہے وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ، یہ مثالیں ہیں جو ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں، وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ، اور ان مثالوں کو نہیں سمجھتے مگر صرف عالم، یہ عالموں پر مثالیں کھلتی ہیں۔ دیکھیں جب سلف صالحین جو تھے، جب انہیں قرآن کی کوئی مثال سمجھ میں نہیں آتی تھی نا تو وہ رو پڑتے تھے۔ کیوں روتے تھے؟ وہ کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے خود کہا ہے کہ یہ مثالیں اللہ تعالیٰ عالموں کو، جن کو علم دیا گیا ہو ان پر کھولتے ہیں، اور وہ جانتے ہیں کہ یہ حق ہے، انہیں مثالیں سمجھ میں آتی ہیں، وہ ان مثالوں پر اپنی عقل دوڑاتے ہیں اور سمجھ جاتے ہیں۔ تو اگر مجھے یہ مثال نہیں سمجھ آ رہی، یعنی میں ان عقل مندوں میں سے نہیں ہوں، ان عالموں میں سے نہیں ہوں، تو اس بات پر سلف صالحین رویا کرتے تھے۔ تو ہمیں بھی نا کچھ اس طرح سے سوچنا چاہیے کہ جب اگر کبھی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی مثال ہمیں سمجھ نہ آئے تو ہمیں اس پر غور و فکر کرنا چاہیے اور ایمان کی لیول تک پہنچنا چاہیے، اور سمجھ لینے کے بعد ہماری زبان سے یہی نکلے کہ انہ الحق من ربہم، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یعنی میرے رب کی طرف سے یہ مثالیں حق ہیں۔ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، فَيَقُولُونَ، بس وہ کہتے ہیں مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا، اللہ ان مثالوں سے کیا واضح کرنا چاہتا ہے، یعنی اللہ کا کیا ارادہ ہے کہ وہ یہ مثالیں بیان کرتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ یہ مثالیں کیوں بیان کرتا ہے۔ دیکھیں یہاں پر مثلاً یہ تمہیز لائی گئی ہے، جو عربی زبان کے اسٹوڈنٹ ہیں انہیں پتا ہوگا کہ تمہیز سے کیا مراد ہے۔ آسان الفاظ میں یعنی یہاں پر یہ بتایا گیا ہے کہ مسئلہ انہیں مثال دینے سے نہیں تھا، جس چیز کی مثال دی گئی انہیں تھا، تو وہ اس چیز کے حساب سے کہتے تھے کہ جس چیز کی اللہ تعالیٰ نے یہاں مثال دی ہے اس سے کیا مراد ہے،
یعنی وہ اس مثال کے حق تک نہیں پہنچ سکتے تھے، یعنی ان کے اندر وہ عقل اور وہ فہم اور شعور نہیں تھا کہ جس بنیاد پر وہ یہ کہتے کہ یہ مثال ہمارے رب کی طرف سے حق ہے۔ یضل بہ کثیرا، ان مثالوں کے ذریعے اللہ بہتوں کو گمراہ کرتا ہے، یضل گمراہ کرتا ہے۔ ایسے دیکھیں یہاں پر آپ نوٹ کریں کہ شروع میں اللہ تعالیٰ نے پہلے ایمان کی بات کی، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، لیکن یہاں پر اللہ تعالیٰ نے یضل پہلے کہا، یضل بہ کثیرا، اور پھر یہدی ہدایت دیتا ہے بہ کثیرا، ان کے ذریعے کثیر کو۔ یہاں پر پہلے اللہ تعالیٰ نے ایمان کا ذکر کیا، اس کے بعد کفر کا، لیکن یہاں پر پہلے اللہ تعالیٰ نے گمراہی کا ذکر کیا، اس کے بعد ہدایت کا۔ تو نوٹ کر لیں کہ ان مثالوں سے جو گمراہی ملتی ہے نا، وہ بہت لوگوں کو ملتی ہے۔ نوٹ کریں، یہ ہم اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی کتاب اپنے اندر اتار رہے ہیں، اور یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی کتاب جو جس طرح سے لینا چاہتا ہے، یہ کتاب ان کے لیے ویسے ہی کھلتی ہے۔ اس کی بہت موٹی مثال ہے، آپ کو پتہ ہے کہ ایک فرقہ ہے مسلمانوں کا قادیانیت، یعنی جو اور نبی ٹھہراتے ہیں، جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد بھی کہتے ہیں کہ اور نبی آئیں گے، دوسرا نبی آئے گا، وہ بھی اصل میں جو مثالیں دیتے ہیں یا واضح کرتے ہیں، جو آیات اٹھاتے ہیں، وہ قرآن سے ہی اٹھاتے ہیں۔ قرآن، حالانکہ قرآن میں صاف کہا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی مرد کے ابو نہیں ہیں، باپ نہیں ہیں، بلکہ وہ خاتم النبیین ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ان پر نبوت ختم ہوئی، تمام ہوئی، لیکن اس کے باوجود بھی وہ جو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اور نبی بھی بنا سکتے ہیں، وہ قرآن کی آیات دیتے ہیں، تو وہ قرآن کو اس حساب سے اٹھاتے ہیں، اس حساب سے واضح کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یاد رکھیں، اور جو لوگ اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں، شرک کرتے ہیں، وہ بھی اصل میں قرآن سے ہی آیات اٹھاتے ہیں۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ ایک لفظ انسان کو گمراہ کر دیتا ہے۔ سورہ کہف میں ایک ایسا لفظ ہے، میں ابھی آپ کو وہ نہیں بتاؤں گی، اور اسی طرح سورہ مائدہ میں ایک ایسا لفظ ہے جس کو اٹھا کر لوگوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے اور اپنے بیچ میں کوئی اور شریک بنا سکتے ہیں، ہمیں اجازت دی گئی ہے اس لفظ کی وجہ سے۔ یعنی یوں سمجھیں کہ یہی قرآن ہوتا ہے، یہی الفاظ ہوتے ہیں، یہی قلم ہوتا ہے، لیکن اس سے بہت لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں اور بہت لوگ اس سے راہ پاتے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے گمراہی کی بات پہلے کی ہے اور راہ کی بات بعد میں کی ہے۔ تو سوچ سمجھ کر قرآن کو پڑھیں۔ جو شخص اس قرآن سے ہدایت لینے آتا ہے، یہ قرآن اسے ہدایت دے دیتا ہے۔ ایک بات کہی جاتی ہے نا، مسلمان کہتے ہیں، یا آپ نے بہت سے اسکالر سے بھی شاید سنی ہو، یا ایک ذہنیت ہماری یہ بن گئی ہے کہ قرآن کو خود سے نہ پڑھو، گمراہ ہو جاؤ گے، کیونکہ یہ آیت کہتی ہے کہ بہت سے ان مثالوں سے گمراہ ہو جاتے ہیں اور بہت سے ہدایت پاتے ہیں۔ تو یہاں سے یہ مراد نہیں ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ جب انسان جس نیت سے جو سوچ لے کر آ کے پڑھتا ہے، اس کو کلام سے یہی ملتا ہے۔ آپ کلام کو پڑھنا شروع کریں، اس کو سمجھنا شروع کریں۔ جب آپ ہدایت کے لیے پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ کی سے قریب ہونے کے لیے پڑھیں گے، تو یہ قرآن آپ پر کھلے گا۔ یقین مانے، اس قرآن سے ہدایت کی موتی چن چن کر آپ اٹھائیں گے، خود آپ کا دامن اس کتاب کی ہدایات سے بھر جائے گا، اس کی موتیوں سے بھر جائے گا۔ لیکن اگر یہی کتاب آپ گمراہی کے لیے استعمال کریں، جادو کے لیے استعمال کریں، کسی کو گرانے کے لیے استعمال کریں، یا کچھ اور غلط کام کے لیے استعمال کریں، تو یہی کتاب آپ کو وہ فائدے بھی دے گی، لیکن پھر یاد رکھیے گا، تب آپ حالت ایمان میں نہیں ہوں گے، تب آپ ایمان کی حالت میں بالکل نہیں ہوں گے۔ یاد رکھیے گا، تب آپ گمراہ شریک ہوں گے، کیونکہ آپ نے اس کتاب سے ہدایت کو چھوڑ کر باقی تمام چیزیں لے لی ہیں۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ انہی مثالوں کے ذریعے اللہ بہتوں کو گمراہ کرتا ہے، اور بہت انہی مثالوں کے ذریعے راہ پاتے ہیں، ہدایت حاصل کرتے ہیں۔ دیکھیں، جو لوگ کلام کو، اللہ کی کتاب کو جلاتے ہیں، نان مسلمس بھی ایسے ہیں کافی، اصل بات یہ ہوتی ہے کہ انہوں نے بھی اللہ تعالیٰ کی کتاب پڑھی ہوتی ہے۔ بہت سے لوگوں نے جنہوں نے قرآن کو جلایا ہے یا ایسے اور اقدامات اٹھائے ہیں، وہ بھی قرآن سے کہیں نہ کہیں گزرے ہوتے ہیں، پڑھا ہوتا ہے، لیکن انہیں اس کتاب سے ہدایت نہیں ملتی۔ کیوں؟ کیونکہ وہ پڑھتے ہی اس وجہ سے ہیں۔
लेकिन बहुत से ऐसे हैं जो गलत नीयत से पढ़ते हैं, लेकिन पढ़ते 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 फिर वो मुसलमान हो जाते हैं। तो मिसालें भरी पड़ी हैं, अगर आप देखें, अगर आप लोगों को सुने, यूट्यूब पर बाकायदा लोग अपना इंटरव्यू खुद दे रहे हैं कि पहले मैंने कुरान को इसलिए पढ़ना चाहा था, लेकिन वो मेरे सामने इस तरह खुला, मुझे ऐसा लगा जैसे ये किताब मैं नहीं पढ़ रहा, मुझे ये किताब पढ़ रही है। तो इस तरह के आपको फिर जुमले सुनने को मिलेंगे इंशाल्लाह। तो ये किताब है, वही मिसालें हैं, कोई ईमान हासिल करता है तो कोई कुफ्र हासिल करता है, कोई हिदायत हासिल करता है तो कोई गुमराही हासिल करता है। लेकिन अल्लाह ताला फिर यहाँ पर आखिर में कह रहे हैं, इस आयत के आखिर में, वमा युज़िल्लु बिही इल्लल फासिकीन, और नहीं गुमराह होते, वमा युज़िल्लु, और नहीं गुमराह होते इन मिसालों से, इल्लल फासिकीन, सवाए फासिक। अब ये फासिक कौन है, इनको भी आप नोट कर लें कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इन मिसालों से अल्लाह नहीं गुमराह करता या नहीं गुमराह होते इन मिसालों से, लेकिन जो फासिक होते हैं। तो फासिक को आपने समझना है, फासिक की लिस्ट आगे आएगी, लेकिन उससे पहले आप फासिक लफ्ज़ को समझें कि इसका मतलब क्या है। फिसिक कहा जाता है खराबी पैदा करने वाले को, ठीक है। जैसे मसलन आप अगर एक बनाना लें, एक केला लें, तो कभी कभी ऐसा होता है जब हम पूरा एक बनाना लेते हैं तो उसमें थोड़ा ख़राब होता है, थोड़ा सा हिस्सा, फिर वो हम निकाल कर फेंक देते हैं। या फिर आप कोई भी और फल लें, मिसाल कोई भी आम ले लें या कोई भी फल ले लें, तो जब हम उसको उठाते हैं तो उसका कोई हिस्सा, एक टुकड़ा ख़राब होता है, और फिर हम उसको निकाल कर फेंक देते हैं, फिर जो बाकी सही बचा होता है उसको अपने पास बाकी रखते हैं और इस्तेमाल करते हैं। तो फासिक कहा जाता है खराबी को, खराब को, उसको फिर फिसिक कहा जाता है अरबी में। तो जिसके अंदर खराबी हो, जो खराबी पैदा करना चाहे, वो होता है फासिक, जिसकी डेफिनेशन अल्लाह ताला ने दी है, अल्लज़ीना यनकुज़ूना अहदल्लाहि। नंबर 1, वो अल्लाह के अहद को तोड़ते हैं। अब अल्लाह के अहद कौन से हैं? अल्लाह ताला के अहद से मुराद यहाँ पर अहद अलस भी हो सकता है। अहद अलस से अब क्या मुराद है उसको भी आप समझ लें। आप जब सूरह अराफ पढ़ेंगे इंशाल्लाह, जब हम मिलकर सूरह अराफ पढ़ेंगे इंशाल्लाह, अल्लाह ताला हमें साबित करनी अता करे, तो उसमें हम अहद अलस की बात जानेंगे। यानी अल्लाह ताला ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पीठ से वो तमाम रूहें निकाली जो दुनिया में आनी थी, यानी मुझे और आपको, क्योंकि हम भी दुनिया में आए हैं, तब अल्लाह ताला ने हम सब तमाम की रूहों से, हम सब की रूहों से एक अहद लिया था, और वो अहद ये था कि क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। और हम सब की रूहों ने मिलकर कहा था कि बला शाहिदना, क्यों नहीं, हम गवाह हैं कि आप हमारे रब हैं। यानी ए अल्लाह, हम इस बात पर गवाह हैं कि आप हमारे रब हैं। तो फासिक वो होते हैं जो इस अहद को तोड़ते हैं, यानी उसको बाकी नहीं रखते, उसको नहीं निभाते। अब आप सोच रहे होंगे कि मुझे तो वो अहद याद ही नहीं है, वो तो मुझे पता ही नहीं है वो कब लिया गया था, कैसे लिया गया था। तो इम्तिहान तो असल यही है, अगर याद होता तो फिर किसी को काफिर होने की और किसी को मुनाफिक होने की तो कोई ज़रूरत ही नहीं थी। याद नहीं है, लेकिन फिर भी ईमान, इस कुरान की पहली शर्त ही यही है ना, आपको पता है, अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब, मुत्तकीन तो वो होते हैं जो गैब पर ईमान आते हैं। और इस गैब में सबसे पहली चीज़ जो आ जाती है, सबसे पहले तो अल्लाह खुद गैब है, आलिमुल गैब है, अल्लाह ताला गैब के जानने वाले हैं, खुद अल्लाह ताला गैब में है, यानी अल्लाह ताला तक कोई आंख नहीं पहुंच सकती, कुछ कोई कोई अल्लाह ताला को देख नहीं सकता। खैर, तो यही एक, और दूसरा एक गैब है, वो जो वायदा, जो अहद जो हम अल्लाह ताला से कर आए हैं, जिसको अहद अलस के नाम से जाना जाता है, और फासिकीन उस अहद को तोड़ते हैं। दूसरी चीज़ जो तोड़ने की यहाँ पर आती है, पहले तो अहद अलस हो गया, दूसरी चीज़ हो गई वो है रिश्ते। यानी फासिकीन की एक आपको मिलेगी आदत, वो ये है कि वो रिश्तों को तोड़ते हैं, उनकी आपस में नहीं बनती। जो रहमी रिश्ते होते हैं, जो माँ के पेट के जरिए जुड़े होते हैं, करीबी करीबी रिश्ते, उनकी अनबन होती रहती है उनसे, यानी उनके दिल उनके तरफ माइल नहीं होते, उनके लिए खुलते नहीं है। और तीसरी चीज़ वो ये है कि वो फितरत की आवाज़ को ख़त्म करते हैं। आपको पता है कि एक इल्म, वो इल्म वही है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम तक पहुंचाया।
لیکن ایک علم ہے جو ہمارے اندر پیوست کر دیا گیا ہے، ہمارے اندر رکھ دیا گیا ہے، ہمارے اندر ڈال دیا گیا ہے، ہماری فطرت کی آواز ہے جو ابھر کر کہتی ہے کہ ہاں، میرے اللہ کے علاوہ، میرے رب کے علاوہ، میرے ایک واحد رب کے علاوہ کوئی اور رب نہیں ہے۔ اور اس کی آپ کو سب سے بڑی مثال ملے گی اصحاب کہف سے۔ آپ کو پتا ہے کہ اصحاب کہف جو کچھ نوجوان تھے، اس دور میں اٹھے تھے جب ان کے پاس کوئی نبی نہیں آیا تھا، کوئی پیغام پہنچانے والا نہیں آیا تھا، لیکن وہ فطرت کی آواز تھی جس کو سن کر انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ ہم اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے، اور نہ ہی ہم ایسی قوم کے ساتھ رہیں گے جو ہمیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا سکھائے یا زبردستی کرے کہ ہم اللہ کے ساتھ شریک ہو جائے۔ اور پھر اس ڈر سے کہ کہیں قوم ہمیں شرک کی طرف نہ لے جائے، وہ غار میں جا کر چھپے تھے، اور جن کو اللہ تعالیٰ نے کئی 100 سال اللہ تعالیٰ نے انہیں سلا دیا تھا، تو غفلت کی نیند سلا دیا تھا، وہ جاگ نہیں پائے تھے۔ تو کیوں اٹھے تھے؟ انہوں نے، یہ نوجوانوں نے فیصلہ کیوں کیا تھا؟ وہ ان کے اندر فطرت کی آواز تھی۔ اور اب بھی مسلمان بے چین ہوتے ہیں، عیسائی بے چین ہوتے ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ لوگ کثرت سے اس وقت مسلمان ہو رہے ہیں، اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، اور خود بھی ہو رہے ہیں، اپنوں کو بھی کر رہے ہیں۔ ان کی باقی کوشش بھی یہی ہے کہ ہم سب کو مسلمان کریں۔ تو ایک فطرت کی، ایک اندر کی آواز ہے جو بار بار اٹھتی ہے۔ تو یہ جو فاسق ہوتے ہیں وہ اس فطرت کی آواز کو توڑ دیتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا یہ عہد ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں راہ ہدایت دیں گے، لیکن وہ اس پر عمل پیرا نہیں ہوتے، اس کو ہلکے میں لیتے ہیں۔ اور جو آخری چیز ہے وہ یہ ہے کہ اچھا، یہاں پر تھوڑا آگے چلتے ہیں۔ الذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ، وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ سے کیے گئے عہد کو مضبوط کر لینے کے بعد توڑتے ہیں، اور پھر وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ، اور کاٹتے ہیں جو اللہ نے حکم دیا ہے۔ دوسری پوائنٹ جو تھی، کاٹتے ہیں جو اللہ نے حکم دیا ہے۔ اور یہاں پر ہم نے بات کی کہ اللہ تعالیٰ نے کس چیز کا حکم دیا ہے۔ سب سے پہلے کہ رشتے جوڑنے کا، یعنی رحمی رشتے فاسق توڑتے ہیں۔ اور دوسری چیز وہ فطرت کی آواز، اس کو وہ نہیں سنتے، وہ کاٹ دیتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں۔ اب ہم تیسری چیز دیکھیں گے، اور وہ سب سے اہم ہے، وہ ہے اللہ اور رسول کو الگ کرنا، اللہ اور اس کے رسول کو الگ کر دینا۔ اور کاٹتے ہیں، الگ کرتے ہیں اس چیز کو جس کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے۔ دوبارہ عربی سنیے گا، وَيَقْطَعُونَ، اور کاٹ دیتے ہیں، مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ، اس چیز کو جس کو اللہ نے حکم دیا ہے، أَن يُوصَلَ، کہ اس کو جوڑا جائے، کہ اس کو جوڑا جائے۔ تو ایک تو وہ رشتے کاٹتے ہیں، دوسرا وہ فطرت کی جو آواز ہے وہ ختم کرتے ہیں اپنے اندر سے، اور تیسری چیز جو ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کو الگ کہتے ہیں۔ اور اصل میں جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کو الگ کرتے ہیں نا، ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ قرآن سے جیسے چاہیں ویسے فائدہ اٹھائیں۔ یعنی جب کوئی اللہ کو اور اس کے رسول کو الگ کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ نہیں سمجھنا چاہ رہے، یا نہیں سننا چاہ رہے، یا وہ اللہ تعالیٰ کو الگ، یعنی قرآن کو الگ رکھتے ہیں اور احادیث کو الگ رکھتے ہیں۔ اب بھی آپ کو مسلمانوں کا ایک فرقہ ملے گا، ایک جماعت ملے گی جو کہتے ہیں کہ پورا کا پورا جو ہے قرآن ہے، اور باقی احادیث اگر آپ کو لینی ہے تو اتنی لے لیں۔ پھر انہوں نے 20 یا 28 کل ٹوٹل احادیث رکھ لی ہے کہ بس یہی احادیث صحیح ہے، اس کے علاوہ آپ کو کوئی حدیث نہیں لینی، اور حدیث سے اسلام نہیں سیکھنا۔ آپ دیکھیے گا، سرچ کریے گا، آپ کو ضرور بھی ایسا ایک جماعت ملے گی۔ تو یعنی آج مسلمانوں میں بھی یہ فتنہ آ گیا ہے جو اس وقت کے فاسقین میں وہ فتنہ تھا، یعنی وہ اللہ اور اس کے رسول کو الگ کہتے تھے۔ آپ کو پتہ ہے، ہم پیچھے پڑ آئے ہیں کہ اگر آپ کو شک ہو جو میں نے اپنے بندے پر نازل کیا ہے، یعنی وحی اور نبوت یہ ایک ہی چیزیں ہیں، یہ دونوں ایک ہی چیزیں ہیں۔ یعنی ایک نبی اور نبی پر جو چیز آتی ہے وہ وحی، اگر اس پر وحی نہ آئے، اگر اس پر وہ علم نہ، اس کو وہ علم نہ دیا جائے، تو پھر اس میں اتنا کوئی خاص فرق باقی انسانوں میں نہیں رہے گا۔ ایک یہی چیز ہوتی ہے جو رسولوں کو انسانوں سے الگ کرتی ہے، کہ اس کی طرف اللہ تعالیٰ کے پاس سے ڈائریکٹ وحی آتی ہے، ڈائریکٹ علم آتا ہے، پھر وہ علم وہ آگے تک پہنچاتے ہیں۔ تو جو اللہ اور اس کے رسول کو الگ کرتے ہیں، اصل میں وہی فاسق ہیں۔
ہمیں انہیں کبھی بھی کسی بھی صورت میں کسی بھی حالت میں الگ نہیں کرنا، کیونکہ اطاعت میں اللہ اور اس کے رسول کا کوئی اللہ اور اس کے رسول کا میں کوئی فرق نہیں ہے۔ ہاں اللہ تعالیٰ اللہ ہے، رب ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے عبد ہیں، اس کے بندے ہیں۔ ہم خود کہتے ہیں اشہد ان محمدن عبدہ و رسولہ، لیکن اللہ کی اطاعت ایسے ہے جیسے حضرت محمد کی اطاعت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور حضرت محمد کی اطاعت ایسے ہے جیسے اللہ کی اطاعت، کیونکہ خود اللہ تعالیٰ نے کہا ہے اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو، ٹھیک ہے؟ تو اس میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اور جو فاسق ہیں وہ کیا کرتے ہیں؟ فاسق اللہ اور اس کے رسول کو الگ کرتے ہیں، یعنی جس چیز کو جوڑنے کا حکم دیا ہے، وَيَقْطَعُونَ وہ کاٹتے ہیں، ما امر اللہ بھی جس چیز کو اللہ نے جوڑنے کا حکم دیا ہے، ان یوصل بھی ان یوصل کہ اس کو جوڑا جائے، لیکن وہ اس کو توڑتے ہیں، اس میں رشتے بھی آ جاتے ہیں، ہماری فطرت کی آواز بھی آ جاتی ہے، اور اللہ اس کے رسول بھی آ جاتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، اور یہ جو فاسق ہیں یہ زمین میں فساد پھیلاتے ہیں، اور زمین میں فساد پھیلانا یہی تو ہے، ایک تو رشتے توڑنا، اس سے بھی آپ کو پتہ ہے کہ زمین میں کتنا فساد ہوتا ہے، فطرت کی آواز کو دبا دینا، ختم کر دینا، پھر انسان اپنی منمانی کرنا شروع کر دیتا ہے، اور اللہ اور اس کے رسول کو الگ کرنا، یہی تو سب سے بڑا فتنہ ہے، سب سے بڑا فساد۔ پھر یوں سمجھے کہ آپ اسلام کو آدھا کر دیں گے، آدھا ادھر اور آدھا ادھر، جبکہ ہمیں پتہ ہے کہ ہمارا جو اسلام ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے وہ کامل ترین ہے۔ تو اس لیے بس یہ نوٹ کر لیں، یہ فاسقین کی صفتیں ہیں کہ اللہ سے کیے گئے عہد کو توڑنا، اور اللہ تعالیٰ نے جس چیز کو جوڑنے کا حکم دیا ہے اس کو توڑنا، اور تیسرا زمین میں فساد پھیلانا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں فاسقین سے بچائے، اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن سے ہدایت حاصل کرنے والا بنائے، اللہ تعالیٰ نے جو مثالیں قرآن میں بیان کی ہیں وہ مثالیں ہم پر کھلیں، کیونکہ وہ علم والوں پر کھلتی ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہمیں علم والا بنائے۔ ہم ایک بار پھر ملیں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔